अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान तैयब गोंदल आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त मौजूद हैं इस्लामाबाद के अंदर। आज आपको बताएं कि इस्लामाबाद के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक शख्स को इस्लामाबाद के I8 मरकज़ के मकाम पर गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। ये कत्ल क्यों किया गया, तफसीलात हम आपको बताएंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश की जाती है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम तर वीडियोस, तमाम तर जो अपडेट्स हैं वो आप तक पहुंचती रहें। क्योंकि हमारी मुखालफत बहुत ज़्यादा है तो लोग हमें रिपोर्ट कर देते हैं, इसलिए आपसे गुजारिश की जाती है कि उसे लाइक और कमेंट के साथ जो है वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तफसीलात में जाएंगे। आपको बताएं कि कमर अमीर रांझा नामी नौजवान जो कि इस्लामाबाद के I8 के मकाम पर उनका घर है और उनका जो आबाई इलाका है वो मंडी बहावलदीन है। मंडी बहावलदीन मियाना गोंदल से इनका ताल्लुक़ है कमर अमीर रांझा का। और ये कमर अमीर रांझा आज सुबह सवेरे तकरीबन 11 बजे के करीब अपने बच्चों के साथ नाश्ता करने के बाद जब घर से निकले तो कुछ मुल्ज़िमान इनका ताक़ुब करके उस एरिया में बैठे हुए थे। इस्लामाबाद I8 मरकज़ शेल पेट्रोल पंप के नज़दीक उन्होंने जो है वो अपना खुफिया ठिकाना बना रखा था जहाँ पे वो उनका ताक़ुब कर रहे थे। उनको पूरी रिपोर्ट थी कि कमर अमीर रांझा का जो गुज़र है वो इस टाइम पर यहाँ से होना है। तो जैसे ही कमर अमीर रांझा, जिनका मंडी बहावलदीन से ताल्लुक़ बताया जाता है और I8 में उनकी आर्जी रिहाइश है, यहाँ भी उनका अपना घर है, लेकिन जब वो यहाँ से गुज़र रहे थे तो उनका ताक़ुब किए हुए जो उनके जो लोग थे जिन्होंने वो टारगेट किलर्स थे, उनको देखते ही जो है फायरिंग शुरू कर दिया और उनको गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। स्टार्ट में उन्हें 3 फायर मारे गए। जब वो गाड़ी ड्राइव कर रहे थे, ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए थे, 3 फायर लगने के बाद वो अपनी जान बचाने की खातिर गाड़ी से निकलकर एक खाली प्लाजे की तरफ उन्होंने मूव किया। भागने की कोशिश की, उन्होंने अपनी जान बचाने की कोशिश की, लेकिन जो टारगेट किलर्स थे वो उनका ताक़ुब करते करते, उनका पीछा करते करते उस जो प्लाज़ा था जिसमें वो उन्होंने पनाह ली थी, जाके अपनी जान बचाने की खातिर उस प्लाज़े में गए थे, वहाँ भी वो जो किलर्स थे वो पहुँच गए और उन्होंने मज़ीद गोलियां मारकर उन्हें जो है वो कत्ल कर दिया। और वो ज़ख्मियों की ताब न लाते हुए कमर अमीर रांझा मौका पर दम तोड़ गए। आपको यहाँ पर बताएं कि इनके साथ एक और आदमी जो है वो गाड़ी के अंदर मौजूद था। जब 3 फायर मारे गए कमर अमीर रांझा को गाड़ी के अंदर, जब वो I8 मरकज़ के मकाम पर मौजूद थे तो उस वक्त क्योंकि जो उनके साथ बंदा था उन्हें भी जो है वो एक गोली लगी थी जिससे वो शदीद ज़ख्मी हो गए थे। और क्योंकि वो अनजाने में जो है वो जो गोली थी वो किलर्स की जानिब से उन्हें मारी गई थी, कमर अमीर रांझा को, जिसकी वजह से उनके साथ बैठे एक नौजवान को भी गोली लग गई थी। लेकिन जब कमर अमीर रांझा गाड़ी से उतरकर प्लाजे में घुसे तो उन्होंने जो गाड़ी में दूसरा शख्स बैठा था उसे कुछ नहीं कहा, क्योंकि उनकी जो दुश्मनी थी वो उस बंदे के साथ थी। उन्होंने किल करने का जो मुआवजा है आप कह सकते हैं, या फिर उनका जो मेन टारगेट था वो कमर अमीर रांझा ही था, इसलिए उन्होंने उसे कत्ल करना था और उसके पीछे प्लाजे के अंदर घुस गए और उन्होंने वहाँ पर उसे जाकर मज़ीद गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। ये इस्लामाबाद I8 मरकज़ के मकाम पर जो है वो ये वाक़या पेश आया। इस्लामाबाद I8 मरकज़ शेल पेट्रोल पंप के सामने ये मुल्ज़िमान ताक़ुब करके बैठे थे। सुबह 11:30 बजे ये वाक़या पेश आया। इस्लामाबाद के I8 मरकज़ के मकाम पर शेल पेट्रोल पंप के सामने एक नौजवान जिसका नाम कमर अमीर रांझा और इसका ताल्लुक़ जो है वो सकना मंडी बहावलदीन मियाना गोंदल, इस गोंदल से इसका जो है वो ताल्लुक़ बताया जाता है कि मंडी बहावलदीन में एक कस्बा है, एक गांव है, एक इलाका है जिसका नाम मियाना गोंदल है। और इस इलाके से इस नौजवान कमर अमीर रांझा का ताल्लुक़ था, जिसे आज सुबह सवेरे गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। इस्लामाबाद सिक्योरिटी के लिहाज से अगर बात की जाए तो इस्लामाबाद एक वफाकी दारुल हुकूमत है। इस्लामाबाद सेफ सिटी इलाका है। इस्लामाबाद के चप्पे चप्पे पर, चौकों चौराहों पर सेफ सिटी के कैमरे लगे हैं, जिन कैमरों पर हुकूमत पाकिस्तान की अरबों रुपए लागत आई है। और इन अरबों रुपए की लागत के बाद इन कैमरों को जो है वो इस्लामाबाद के मुख्तलिफ चौकों चौराहों में नस्ब किया गया है। लेकिन उसके बाद हैरत ये है कि उसके बावजूद इन अरबों रुपए के कैमरेज लगाने के बावजूद जो है वो अभी तक जो है वो मुल्ज़िमान को अभी तक गिरफ़्तार नहीं किया गया। तकरीबन अभी इस वक्त टाइम की अगर बात करें तो शाम के 5:30 बज रहे हैं और जिस वक्त मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ 5:30 बजे का वक्त है
اور یہ واقعہ جی آج تقریباً صبح 11:30 بجے کے قریب پیش آیا، جس میں نوجوان جس کو قتل کر دیا گیا گولیاں مار کر اسلام آباد کے مقام پر، اسلام آباد I-8 کے مقام پر، جہاں پر اس واقعے کے بعد علاقے کے اندر خوف و ہراس پھیل گیا، اور ابھی تک نوجوان جو ہے وہ جی جو ٹارگٹ کلرز ہیں جنہوں نے ایک جوان کو ٹارگٹ کیا، قتل کر دیا، ان کو ابھی تک جو ہے وہ گرفتار نہیں کیا گیا، سیف سٹی کیمروں کی مدد سے ابھی تک انہیں ٹریس نہیں کیا گیا۔ ممکن ہے کہ پولیس اس وقت بالکل انہیں پکڑنے کی پوری کوشش کر رہی ہوگی، کیونکہ جیسے ہی مرڈر ہوا تو فوری طور پر جو پولیس ہے انہوں نے پورے علاقے کو کارڈن آف کر لیا اور اس علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ SHOs اور دیگر جو پولیس افسران تھے وہ موقع پر پہنچ گئے، انہوں نے لاش کو اپنی تحویل میں لے لیا اور اسے جو ڈیڈ باڈی کو انہوں نے باقاعدہ طور پر اسلام آباد کے پمز اسپتال میں پوسٹ مارٹم کی خاطر جو ہے وہ شفٹ کیا، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد کے پمز اسپتال میں جو قمر امیر رانجھا تھے، جو مقتول تھے، جو قتل ہوئے ہیں، ان کے جو اہل خانہ تھے وہ منڈی بہاولدین سے سفر کرنے کے بعد اسلام آباد کے پمز اسپتال میں ایک بہت بڑی تعداد میں پہنچے۔ اس کے علاوہ ہم نے کیا دیکھا کہ کیونکہ اسلام آباد کے اندر منڈی بہاولدین سے تعلق رکھنے والے بہت سارے لوگ ہیں، بیوروکریسی ہے، ہم نے دیکھا کہ سول سوسائٹی کے لوگ، بیوروکریٹس کافی بڑی تعداد میں اظہار ہمدردی کے لیے جو لواحقین ہیں ان سے اظہار تعزیت کے لیے وہاں بڑی تعداد میں پہنچے۔ تقریباً 300-400 کے قریب ڈیڈ باڈی جو سینٹر ہوتا ہے، جو مردہ خانہ ہوتا ہے، وہاں پر سرد خانے کے باہر ایک بہت بڑی تعداد تھی، جمع غفیر تھا لوگوں کا، سول سوسائٹی کے لوگ وہاں پر کھڑے تھے، کچھ اسلام آباد پولیس کے افسران کھڑے تھے، سول سوسائٹی کے لوگ تھے، بیوروکریٹس تھے، وکیلز تھے، جنہوں نے آ کے مرنے والے کے لواحقین سے ہمدردی کا اظہار کیا اور ان کے ساتھ اظہار افسوس کیا اور جی انہیں تعزیت پیش کی۔ اب وجہ کیا تھی اس مرڈر ہونے کی؟ اس حوالے سے میں نے باضابطہ خود جو مرنے والے کے لواحقین ہیں مقتول کے، ان سے میں نے بات کیا، ان سے میں نے ریکویسٹ کیا کہ آپ ہمیں جو ہے وہ اپنا کوئی ورشن دینا چاہیں تو ہمارا پلیٹ فارم آپ کے لیے حاضر ہے، ہم آپ کی آواز بنیں گے، ہم آپ کی آواز پہنچائیں گے۔ آیا کہ بتائیے ہمیں کہ یہ جو لوگ جنہوں نے آپ کے اس عزیز و اقارب کو، آپ کے اس بھائی کو جو قمر امیر رانجھا ہے، ان کو ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا ہے، انہیں قتل کیا ہے، آیا کہ آپ ہمیں بتائیں کہ یہ واقعہ کیا ہے؟ کیا یہ کسی پرانی دشمنی کا شاخسانہ ہے؟ تو انہوں نے زیادہ بات کرنے سے گریز کیا اور انہوں نے صرف اتنا کہا کہ یہ ہمیں پتہ ہے جن لوگوں نے اسے جو ہے وہ ٹارگٹ کیا ہے، جن لوگوں نے اسے قتل کیا ہے، اور ہمیں پتہ ہے اور ہم اس پر جو ہے وہ مزید بات نہیں کرنا چاہتے۔ لیکن یعنی کہ اس بات سے یہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جو قمر امیر رانجھا ہے ان کا کوئی ذاتی اناد تھا، ذاتی اناد کا مسئلہ تھا، کوئی ذاتی دشمنی تھی، جس کے باعث ان کے جو دشمندار تھے، ان کی جو دشمنی والے جو لوگ تھے، وہ ان کا تعاقب کرتے ہوئے، پیچھا کرتے ہوئے اسلام آباد تک پہنچے اور اسلام آباد میں ان کا تعاقب کر کے انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک پوری پلاننگ کے ساتھ ان کا یہ مرڈر پلان کیا، اور بالآخر جب ان کا ٹارگٹ فکس ہوا تو آج جی صبح سویرے تقریباً 11:30 بجے کے قریب قمر امیر رانجھا کو گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ اس وقت میری ابھی تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی ہے جو قمر امیر رانجھا کے بڑے بھائی ہیں، اب وہ بڑے بھائی ہیں یا چھوٹے بھائی ہیں، بہرحال ان کے سگے بھائی ہیں جن سے میری بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میں اس وقت اسلام آباد کے I-9 کے مقام پر موجود ہوں، اسلام آباد کے تھانہ I-9 میں، کیونکہ اسلام آباد کے I-8 مرکز کو تھانہ I-9 ہی لگتا ہے، اس کی ڈومین ہے، جورسڈکشنز ہے I-9 کی، پولیس اسٹیشن I-9 کی، تو وہاں پر اس وقت جو فرضی کارروائی ہے اس کے لیے جو مقتول کے لواحقین ہیں وہ موجود ہیں، اور FIR اس وقت پروسیس میں ہے، کچھ ہی دیر بعد FIR لانچ کر دی جائے گی۔ اگر میرا ویلاگ اینڈ ہونے کے بعد ویلاگ کے اختتام پر اگر مجھے FIR موصول ہو جاتی ہے تو میں یہ FIR بھی اس اپنی سکرین پر جو ہے وہ ضرور مینشن کر دوں گا تاکہ ہمارے ناظرین تک وہ FIR بھی پہنچ جائے۔ مزید جو فوٹیجز ہیں وہ یقیناً ہم نے آپ کو اپنی سکرین پر دکھا دی ہیں۔ اپنے میزبان طیب گوندل کو اجازت دیں، اللہ نگہبان۔